बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 8 मुहर्रमुल हराम है। तस्बीह के 8 दानों पर उंगली रखकर अल्लाह का एक इसम मुबारक आपने पढ़ना है। 8 दाने पूरी जिंदगी का नसीब बदल देंगे। सिर्फ एक दिन के ये अमल से, आज के दिन के अमल से ही आपकी हर मुराद पूरी हो जाएगी। आज 8 मुहर्रमुल हराम है। 10 मुहर्रम जिसके आने में चंद ही घड़ियां बाकी हैं। ये इतनी बरकतों वाले, इतने मुबारक लम्हात हैं कि इनमें अल्लाह की जात पर पूरा यकीन रखते हुए सिर्फ 8 मर्तबा तस्बीह के दानों के ऊपर आपने एक इसम मुबारक पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह हर मकसद, हर हाजत और दिली तमन्ना पूरा करने का ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल अमल है। कोई भी दुआ हो, हाजत हो, मकसद हो, किसी बीमारी से छुटकारा हासिल करना चाहते हो, कोई भी परेशानी हो, ये अमल किसी मौजज़े से कम नहीं है। आज के इस अमल से आप हर जायज हाजत, चाहे वो कोई भी हो, 100% पूरी करवा सकते हैं। मकसद कोई भी हो, शादी का हो, तालीम का हो, इम्तिहान का हो, नौकरी का हो, मुकदमे का हो, जिंदगी में जिस तरह का भी कोई मकसद हो, इंशाअल्लाह आज 8 मुहर्रमुल हराम के दिन आपका वो मकसद पूरा हो जाएगा। मेरे वो तमाम भाई और बहनें जो मुहर्रमुल हराम के पिछले दिनों में 1 मुहर्रम से लेकर 8 मुहर्रम तक आज तक कोई अमल नहीं कर सके, पिछले पूरे हफ्ते में कुछ भी नहीं पढ़ सके, मेरी आपसे गुजारिश है कि उन दिनों को भूलकर, उन 7 दिनों को भूलकर आज 8वें दिन आप लोग तस्बीह के सिर्फ 8 दानों के ऊपर आपने ये अमल पढ़ लेना है। यकीन मानो कि दुनिया का जैसा भी कोई मकसद होगा, जैसी भी कोई हाजत होगी, वो अपनी आंखों से आप देखेंगे कि पूरी हो जाएगी। आज का जो तस्बीह का अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये किसी मौजज़े से कम नहीं है। 1 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक ये मुबारक दिन बड़े ही बरकत वाले होते हैं, बड़ी ही रहमतों वाले होते हैं और बड़े ही खास दिन होते हैं। जो मेरे भाई, मेरी बहनें दुनिया में ठोकरें खा खा कर, धक्के खा खा कर, मोहताजियां बर्दाश्त कर कर के थक चुके हैं, हार चुके हैं, अब हिम्मत नहीं रही कि वो किसी के मोहताज बन के रह सकें, किसी की बातें सुन सकें, मेरी उनसे गुजारिश है कि आज आपने ये अमल हर सूरत कर लेना है। ये वो महीना, ये वो दिन गुजर रहे हैं कि जिसमें हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके घराने ने सबसे ज्यादा दुख देखे, परेशानियां देखी, मुसीबतें बर्दाश्त की, लेकिन उन्होंने सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। उन्होंने सब्र को और नमाज को इतनी बड़ी बड़ी परेशानियों में भी नहीं छोड़ा, इतने बड़े बड़े इम्तिहानात में भी नहीं छोड़ा। आज अगर हम दुनिया में देख लें तो सबसे ज्यादा जितने भी दुख, दर्द, परेशानियां और मुसीबतें आई हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घराने के ऊपर आई हैं। लेकिन उन्होंने फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया, वो हक पर डटे रहे, सब्र करते रहे, बर्दाश्त करते रहे, लेकिन उन्होंने अपने ईमान के ऊपर, कलमाए तौहीद के ऊपर आंच तक नहीं आने दी। आज के हम मुसलमान हैं कि थोड़े से पैसों के ऊपर, थोड़े से लालच के ऊपर बिक जाते हैं, अपने ईमान का सौदा कर देते हैं, अपने ज़मीर का सौदा कर देते हैं। अल्लाह पाक हम सबको हिदायत नसीब फरमाए और प्यारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सुन्नत के मुताबिक उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। और मैं दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह करबला के शुहदा का वास्ता मेरे तमाम भाइयों और बहनों की गमों को, मुसीबतों को दूर फरमा दे, उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे और उनके दिल में जो भी हाजतें, मुरादें हैं, आज का ये तेरा जिक्र करने के बाद, ऐ मेरे मालिक, तेरा विर्द करने के बाद, तेरा नाम लेने के बाद जो मेरा भाई, मेरी बहन तुझसे अपनी हाजत मुराद का सवाल करे, उसको पूरा फरमा देना। ऐ अल्लाह, जो तेरा बंदा आज 8 मुहर्रम को 8 मर्तबा तेरा ये नाम लेकर दुआ मांग ले, उसकी दिल की हाजात को पूरा फरमा कर उसे हर मकसद में कामयाबी अता फरमा देना। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अमल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको बड़े गौर से सुन लें, बड़े यकीन के साथ, पूरे भरोसे के साथ आपने ये अमल करना है, क्योंकि 8 मर्तबा ही पढ़ना है। अगर 8 मर्तबा दिल से ना पढ़ा गया, पूरे यकीन से ना पढ़ा गया तो फायदा नहीं होगा।
تسبیح ایک آپ نے اپنے ہاتھ میں پکڑ لینی ہے اور تسبیح کے 8 دانوں کے اوپر آپ لوگوں نے یہ عمل پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا فتاح یا ارحم الراحمین، یا فتاح یا ارحم الراحمین۔ تسبیح کے 8 دانوں کے اوپر آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے۔ پہلے دانے کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا فتاح یا ارحم الراحمین۔ پھر دوسرے دانے پر پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا فتاح یا ارحم الراحمین۔ پھر تیسرے دانے پر انگلی رکھ کر آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا فتاح یا ارحم الراحمین، یعنی ہر دانے کے اوپر انگلی رکھ کر بسم اللہ پڑھنی ہے، پھر اللہ پاک کا اسم مبارک یا فتاح پڑھنا ہے۔ اس کا مطلب کامیابی دینے والا، فتح دینے والا، ہر مقصد میں فتح دینے والا، ہر جگہ پر فتح دینے والا، یا ارحم الراحمین۔ میں امید کرتا ہوں یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے یہ آپ کی سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ تسبیح کے صرف 8 دانوں کے اوپر یہ عمل پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی ہے کہ اے اللہ، آج 8 محرم الحرام کے صدقے میں نے 8 مرتبہ تیرا ذکر کیا، تیرا نام لیا، اس کی برکت سے میرے دل کی حاجت کو پورا فرما دے، میرے دل کی مراد کو پورا فرما دے۔ انشاءاللہ میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ پاک اس عمل کی برکت سے آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لیں گے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، ہم مانگ مانگ کر تھک چکے ہیں، وہ ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ دعاؤں کی قبولیت میں جو سب سے بڑی رکاوٹیں ہوتی ہیں، سب سے بڑی بندشیں ہوتی ہیں، وہ ہمارے گناہ ہوتے ہیں۔ جب تک ہم اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی نہیں مانگ لیں گے، سچے دل سے توبہ استغفار نہیں کر لیں گے، تب تک ہماری دعائیں اٹکی رہیں گی، ان میں رکاوٹیں پیدا ہوتی رہیں گی، کیونکہ دعاؤں کے قبول ہونے میں اور نہ قبول ہونے میں سب سے بڑا فرق یہی ہے کہ جو بندہ حلال کماتا ہے اس کی دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں، اور جو حرام کماتا ہے اس کی دعائیں راستے میں ہی اٹک جاتی ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہمارے گناہ ہوتے ہیں، چاہے وہ زنا کا ہو گیا، چاہے وہ جھوٹ کا ہو گیا، چاہے وہ حرام خوری کا ہو گیا، اس طرح کے جتنے بھی گناہ ہیں وہ بھی ہماری دعاؤں کو آگے نہیں جانے دیتے۔ میں اپنے پروردگار سے، اپنے مالک سے دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ، آج 8 محرم کا صدقہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کے اندرونی بیرونی جسمانی جسم کے جس اعضاء سے جو گناہ ہوا اس کو معاف فرما کر ہم سب کی نیک اور جائز حاجات کو پورا فرما۔ سب بھائی اور بہن آمین لکھ کر کومنٹ میں اپنا نام لازمی لکھ دیں تاکہ سب لوگ دعا میں شریک ہو سکیں۔ کیا پتہ کس کی دعا کس کے لیے مغفرت کا باعث بن جائے، کس کے لیے کامیابی کا باعث بن جائے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔